सामीन रियासत पंजाब में मसाजिद की वागुजारी के ताल्लुक़ से नामवर आलिम दीन मुफस्सिर कुरान हज़रत मौलाना अब्दुल सत्तार सलाम कासमी दामत बरकातुहुम का इंटरव्यू पेश खिदमत है। अस्सलामु अलैकुम सामीन, 14 ज़िलक़ाइदा और 4 जून है। हमारा आज का मौजू है मुफस्सिर कुरान का पंजाब के काम के ताल्लुक़ से अहम इंटरव्यू। आज मुफस्सिर कुरान मजलिस दावतुल हक़ के चेयरमैन हज़रत मौलाना अब्दुल सत्तार सलाम कासमी दामत बरकातुहुम यहाँ सोशल इंडिया न्यूज़ के दफ्तर पर इस खाकसार की दावत पर तशरीफ़ लाए हैं। मैं हज़रत का शुक्रगुज़ार हूँ। और हज़रत वाला के जो काम हैं वो ज़्यादा पंजाब में हैं। आप मजलिस दावतुल हक़ के चेयरमैन हैं, उसके बैनर तले ही आप पंजाब में काम क्या करते हैं। और दूसरी खुशबख्ती की अलामत हमारी ये है कि जामिया अशरफ उलूम रशीद गंगो के शोबा तजवीद के उस्ताद क़ारी मशकूर अहमद रशीद कासमी हमारे साथ में हैं। आप भी यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं। तो हज़रत मौलाना साहब, मेरा पहला सवाल ये है कि पंजाब में ही आखिर आप काम क्यों करते हैं? क्या इसकी ज़रूरत पेश आ गई कि पंजाब के लिए आपको रास्ते सफ़र इख्तियार करना पड़ा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। बस मोहतरम बात यह है कि हर चीज़ मिन जानिबिल्लाह होती है और उसके असबाब अज़ ख़ुद बन जाते हैं। आदमी गुमान भी नहीं करता मिन हैसु ला याहतसिब। मेरे तो कभी जहन में भी नहीं था कि मेरा कोई ताल्लुक़, कोई वास्ता पंजाब से होगा। कि इत्तेफाक है कि मेरा बम्बई जाना होता है। मेरे एक बेटे वहाँ रहते हैं अपनी फैमिली के साथ और 2 भाई भी वहाँ रहते हैं माशाअल्लाह। अपने काम के सिलसिले में उनका वहाँ रोज़गार है, कारोबार है। तो मेरा वहाँ आना जाना रहता है। वहाँ प्रोग्राम भी मुख्तलिफ जगहों पर रहते हैं। तो तकरीबन 10 साल पहले कुछ हजरात वहाँ बम्बई में मुझसे मिले कि मौलाना ये पंजाब की ये मस्जिद है शहर गीदड़बाहा की, और हमने 35 लाख का मामला किया था ये पंडित जी से और वो हमसे हो नहीं पाया, ये चेक बाउंस हो गया। तो बराए करम इसको आप देख लें और इसको आप करा दें। मैंने कहा कि भाई मैं इस तरह से तो कोई जिम्मेदारी नहीं ले सकता, मैं जाकर देखूंगा, समझूंगा, अगर बात सही है तो। गरज ये कि मैं वहाँ गया, बात सही निकली तो यहाँ मैंने बम्बई से कुछ अपने अहबाब मुताल्लिकीन को लिया और अल्हम्दुलिल्लाह वो मस्जिद 35 लाख रुपए देकर 14 मार्च 2014 में गैर मुस्लिम से खाली हुई और अब उसमें अल्हम्दुलिल्लाह 5 वक्ता नमाज का इत्माम है। एक दीनी इदारा भी उसमें कायम है, एक मरकज़ बन गया। फिर दारुल उलूम देवबंद के बाद मेरे बहुत ही मुहिब्बीन मुखलिसीन जो असातिज़ा और मेरे बड़े करम फरमा, उन्होंने कहा कि भाई अब्दुल सत्तार, पढ़ना पढ़ाना तो बहुत हो लिया और बहुत लोग पढ़ा रहे हैं, आप ऐसा करो इस पंजाब को पकड़ लो। ये ज़मीन बहुत ही प्यासी है और बहुत ही आपकी ज़रूरत है। हर शख्स के बस की बात यहाँ नहीं है। तो यहाँ बड़ी ज़रूरत है, लोग बड़े प्यासे हैं और लोग इर्तिदाद की दहलीज पर हैं। तो मेरी भी समझ में आया जब मैंने हालात देखे कि मस्जिदों में जानवर बंधे हुए हैं, जहाँ नमाज होनी चाहिए, जहाँ कुरान पढ़ा जाना चाहिए, वहाँ जानवर बंधे हुए हैं या लोग रह रहे हैं। बल्कि बाज़ जगह तो देखा कि गंदे जानवर भी उसमें टहल रहे हैं। तो मैंने बनामे खुदा इस पंजाब को गोया अपने कामों का मैंने महवर और मरकज़ बना लिया। फिर मेरे बड़े ही गोया मुखलिस और करम फरमा मौलाना सज्जाद नोमानी जी, जिनसे मेरे घरेलू ताल्लुक, उन्होंने ये फरमाया कि भाई अब्दुल सत्तार, ये इनकलाब अगर आएगा, तब्दीली आएगी, हालात बेहतर होंगे, हालात सुधरेंगे तो पंजाब से सुधरेंगे। ये हमने पढ़ा है, बुजुर्गों से सुना है।
اور انہوں نے مسلم پرسنل لا بورڈ کے ایک بڑے اجلاس میں کانپور میں یہ فرمایا، لوگوں کو میری طرف اشارہ کرتے ہوئے، کہ ان کی جنم بھومی سنبل ہے. میں سنبل کا رہنے والا ہوں، جو پہلے ضلع مراد آباد میں ہوتا تھا، اب مستقل ضلع ہے. تو انہوں نے ہزاروں کے مجمع میں یہ کہا کانپور کے ایک بڑے اجلاس میں کہ ان کی جنم بھومی سنبل ہے اور کرم بھومی پنجاب ہے. تو الحمدللہ اس مسجد کی برکت سے کئی مسجدیں اللہ نے واگزار کرائیں. لوگ بڑے والہانہ انداز میں ملتے ہیں، یا پھر یہ ہے کہ وہاں مسجد تو نہیں تھی لیکن ضرورت تھی، تو زمین خرید کر یا گاؤں والوں سے، علاقے والوں سے محبت پیار کے ساتھ ان پنچایت کی جگہ لے کر وہاں مسجدیں بنوائی. ایسا کوئی ایک واقعہ آپ بتائیں جہاں آپ نے بجائے خود مسجد کی جگہ خرید کر وہاں مسجد بنانے کا کام شروع کیا ہو. الحمدللہ ایک تو جگہ پنجاب ہی کے ضلع مانسا میں پما کلاں ایک قصبہ ہے، اور اگر میری یادداشت صحیح ہے تو غالباً آپ اس میں تشریف رکھتے تھے، جس میں مولانا عبد الخالق سنبلی مرحوم تشریف لائے تھے سنگ بنیاد رکھنے کے لیے. تو 4 جگہ سنگ بنیاد وہاں رکھا گیا. وہاں پہلے سے کوئی مسجد نہیں تھی، جگہ خرید کر زمین والے کو پیسے دیے اور وہاں مسجد کا سنگ بنیاد رکھا، اور الحمدللہ وہاں تقریباً ان 4 ہی میں کام مکمل ہونے کے قریب ہے. یہ لاک ڈاؤن اور یہ کووڈ کی وجہ سے کچھ کام رک گیا تھا درمیان میں، اور نیز ابھی حال ہی میں سرہند شریف جیسی تاریخی جگہ میں، جو پنجاب ہی کا نہیں بلکہ پورے ملک میں بلکہ بین الاقوام میں اس کی ایک شہرت ہے اور اس کی ایک پہچان ہے، سرہند شریف، جہاں حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ آرام فرما ہے. تو اسی شہر میں ایک محلہ ہے برہمن ماجرا، اور اگر میری یادداشت صحیح ہے تو غالباً اس موقع پر بھی ہم نے آپ کو یاد فرمایا تھا اور آپ نے زحمت فرمائی تھی. وہاں دارالعلوم دیوبند کے استاد حدیث مولانا منیر صاحب دامت برکاتہم نے سنگ بنیاد رکھا، اور جو درگاہ کے سجادہ نشین ہیں جناب خلیفہ صادق صاحب وہ بھی تھے، اور مالیار کوٹلہ کے بہت اہل خیر، اہل ثروت اور ذمہ دار لوگ وہاں، حج کمیٹی کے چیئرمین اور دوسرے حضرات. تو وہاں بھی کام الحمدللہ شروع ہونے جا رہا ہے، زمین خرید لی گئی ہے. دعا فرمائیں. مولانا آپ کا بڑا کام ہے اور آپ نے پنجاب میں ایک بڑا کام کیا ہے. اب اس کام کو منظم یا اگر ہو سکتا ہے تو یہ مکاتبی کی شکل میں ہو سکتا ہے، تو کیا مکاتب کا کوئی پلان منصوبہ آپ کا ہے؟ جی الحمدللہ. اصل میں مالی حالات کی وجہ سے، مالی وسائل کی وجہ سے ہم تھوڑا پیچھے ہیں، ورنہ ہمارے ذہن میں تو یہی ہے کہ جہاں ہم مسجد خالی کرائیں یا مسجد کی تعمیر کرائیں تو وہاں کم از کم 2 اساتذہ وہاں رکھیں، اور ہماری ترجیح اس بات کو ہے کہ مقامی بچوں کو وہاں تعلیم دیں، اس لیے کہ وہاں ضرورت خاص طور سے مقامی بچوں کی ہے، جن کو کچھ نہیں معلوم، جن کو کلمہ تک نہیں معلوم، جن کے والدین کے نام تک اسلامی نہیں ہے. لوگ ملتے ہیں کہ بھئی یہ مسلمان ہیں، آپ مسلمان ہیں؟ جی خان صاحب، بس خان صاحب کے نام سے. نام آپ کا کیا ہے؟ کہ اشوک خان، لکشمی خان، دلبیر خان، جسبیر خان، گربچن خان. ہاتھوں میں ان کے دھاگے بندھے ہوئے ہیں، کڑے ہیں، ہاتھوں میں کڑے ہیں اور سروں پہ پگڑیاں ہیں، اور ان کی سنتیں بھی نہیں ہوئی ہیں، ان کے نکاح بھی نہیں ہوئے ہیں، کوئی غیر اسلامی طریقے سے شادیاں ہو گئی ہیں. تو الحمدللہ اب کوششیں ہو رہی ہیں. دعا کی ضرورت ہے، دوا کی بھی ضرورت ہے. مولانا میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے وقت عنایت فرمایا.